नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। नाज़रीन कराम, एक साहब से ये सवाल हुआ कि क्या मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के पीछे नमाज पढ़ना कैसा है। तो उन साहब का कहना ये था कि कुरान और हदीस के अंदर किसी भी मकतब फ़िक्र का और किसी भी मसलक का नाम नहीं लिया गया, इसलिए अहले इस्लाम के पीछे नमाज पढ़ना दुरुस्त है और अहले कुफ्र के पीछे नमाज पढ़ना दुरुस्त नहीं है। उन्होंने मिसाल दी, उन्होंने कहा कि अहले कुफ्र से मुराद कादियानी और राफ़ज़ी वगैरह हैं, उनके पीछे नमाज ना पढ़े। और उनका कहना था कि अहले इस्लाम के पीछे नमाज पढ़ना जायज़ है। यहाँ तक कहने के बाद उन्होंने अगली बात भी कही जो उन्होंने महज मैं समझता हूँ कि अवाम को धोखा देने के लिए या फिर अपनी अवाम की आंखों में धूल झोंकने के लिए या फिर मसलक हक़ का अहले सुन्नत अहले इस्लाम के ऊपर उन्होंने बुहतान तराजी की। मैं कहना ये चाहता हूँ कि उन्होंने पहले नंबर पे ये बात की कि कुछ लोग हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इल्म कुल्ली का दावा करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर चीज़ का इल्म है। तो उन्होंने कहा कि इस तरह हर चीज़ का इल्म तो अल्लाह ताला को है, तो अब जो कहे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर चीज़ का इल्म है तो लिहाजा वो काफिर हो गया और दायरा इस्लाम से खारिज हो गया और उसके पीछे नमाज दुरुस्त नहीं है। अब यहाँ उन्होंने बहुत बड़ी धोखाधड़ी की है और इशारा उनका अहले सुन्नत की तरफ है और उनका कहने का गोया मकसद ये है कि अहले सुन्नत व जमात जो है ये मसलक हक्का वाले ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म को अलियाज़ु बिल्लाह अल्लाह ताला के इल्म के बराबर करार देते हैं। हालांकि हमारे हर आलिम दीन ने और हमारे हर इमाम ने जहाँ पे भी इल्म गैब की बहस की है उसके अंदर उसूली तौर पे पहली बात ये वाज़ेह की है कि जब भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब की बात होगी, आपके इल्म कुल्ली की या जुज़ियात के इल्म की बात होगी, तो उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म इलाही के मुकाबले में नहीं होगा। अल्लाह ताला के इल्म के मुकाबले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म की बात नहीं होगी। क्यों? इस वजह से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जितना इल्म अता हुआ है वो सारे का सारा अल्लाह ताला का अता करता है, अल्लाह ताला का अता किया हुआ है। तो इस वजह से मुकाबले की बात ही खत्म हो जाती है, मुकाबला तो है ही नहीं इल्म इलाही के साथ। तो ये कहना, अब ये उलमा तो दरकिनार, उलमा ने तो वाज़ेह अपनी किताबों में, इमाम अहमद रज़ा खान अलैहि रहमतुर रहमान, इमाम इश्क व मोहब्बत, आपने अपनी किताब के अंदर वाज़ेह तौर पर इस बात को साबित किया। आपने कहा कि रब ताला का इल्म जो है वो रब ताला का इल्म है, वो लामुतनाही है, वो लामहदूद है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म अल्लाह ताला के इल्म के मुकाबले में मुतनाही है। हमारे इमाम ने ये फरमाया कि अल्लाह ताला के इल्म के मुकाबले में तो समंदर और कतरे की निस्बत भी नहीं है। यहाँ तक उन्होंने बात की और यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि जनाब अगर कुछ लोग कहें कि अल्लाह ताला के इल्म के बराबर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म है, अल्लाह ताला के इल्म के मुकाबले में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इल्म है, ये उलमा तो दरकिनार, हमारा कोई अवाम भी ये बात नहीं करता, ना ही कोई इस बात को दुरुस्त समझता है, ना हम दुरुस्त समझते हैं। ठीक है, महज बुहतान दराजी के अलावा कुछ नहीं है। मैं कहना ये चाहूंगा कि जब ये बातें की जाती हैं तो तासुब की ऐनक उतार करें, या कम से कम हमारे उलमाए किराम की किताबें ही पढ़ ली जाएं, उनसे बात कर ली जाए कि तुम्हारा इल्म गैब के हवाले से क्या मौक़िफ़ है। तो रब ताला के इल्म के मुकाबले में हमने कभी भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म को नहीं रखा, क्योंकि आपका सारे का सारा इल्म अल्लाह ताला का अता करता है। गैरों से कहा तुमने, गैरों से सुना तुमने, कुछ हमसे कहा होता, कुछ हमसे सुना होता। आइए हम आपके सामने एक हदीस मुबारक रखते हैं और ये हदीस मुबारक सही बुखारी की पहली जिल्द के सफ़ा नंबर 144 के ऊपर है। इस हदीस मुबारक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म के हवाले से एक बात है जो हम अपने नाज़रीन के सामने बतौर फैसला रखना चाहेंगे। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस मुबारक सही बुखारी पहली जिल्द सफ़ा नंबर 144 के ऊपर है। सूरज ग्रहण की नमाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ाई और नमाज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हामिदल्लाह वसना अलैहि, अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान की। सुम्मा क़ाल, उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा मिन शैइन कुन्तु लम अरहु इल्ला वक़द रअयतुहु फी मकामी हाज़ा। फरमाया जो चीज भी मैंने आज तक नहीं देखी थी वो हर चीज मैंने इस मकाम पे अपने मुसल्ला पे बैठे हुए यहाँ पे मैंने अपनी हर चीज को देख लिया, जो चीज आज तक मैंने नहीं देखी। और अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी ने लिखा, यहाँ पे भी हाशिया में मौजूद है कि ये शय का जो लफ्ज है ये नकरा है और आम है। हर चीज जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं देखी थी अल्लाह ताला ने वो आपको दिखा दी और उसका इल्म आपको अता फरमा दिया। यहाँ पे लिखा हुआ है हत्तल जन्नत वन नार, यहाँ तक कि जन्नत और दोज़ख का मुशाहिदा भी उसी मकाम पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को करवा दिया गया। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म की बात है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म अल्लाह ताला के मुकाबले में नहीं है, मखलूक के मुकाबले में तमाम उलूम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाए गए और मखलूक के
اعتبار سے آپ کے جو علوم ہیں وہ لامتناہی ہیں، لیکن رب تعالیٰ کے علم کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کا مقابلہ نہیں، کیونکہ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، جو کچھ آپ کو عطا فرمایا ہے علم، یہ میرے رب نے ہی عطا فرمایا ہے۔ دوسری بات ان صاحب نے یہ کہی، انہوں نے کہا کہ جو آدمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بشر نہیں مانتا اور کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بشر نہیں ہیں، تو اس کے پیچھے نماز پڑھنا درست نہیں، وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ اب کون کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بشر نہیں ہیں؟ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت کے قائل ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نور مانتے ہیں، تو نور ماننے کا یہ کب مطلب ہے کہ ہم بشر نہیں مانتے؟ نور ہیں یا بشر، یہ تو سوال ہی غلط ہے۔ نور کی ضد، نور کا اگر الٹ دیکھا جائے تو وہ ظلمت آتی ہے۔ اب سوال یہ بنتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نور ہیں یا ظلمت ہیں، تو کون سا مسلمان ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو الیاذ باللہ ظلمت قرار دے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نور ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت کے ہم قائل ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت کے قائل نہیں ہیں۔ یہ تو ہمارے علماء تو درکنار کسی عوام نے بھی یہ بات نہیں کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہی نہیں ہیں۔ جب ہم اتحیات میں پڑھتے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بندہ ماننا، بشر ماننا، لیکن ہم ان مولویوں کی طرح بشر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو الیاذ باللہ نہیں مانتے، جو اپنے جیسا بشر ثابت کرنے پہ تلے ہوئے ہوتے ہیں۔ یہ میرے پاس ہے مشکات شریف، اور مشکات شریف کی پہلی جلد ہے، اس کے اندر حدیث مبارکہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور آ کر دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر نماز پڑھ رہے ہیں، تو انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بیٹھ کر نماز پڑھ رہے ہیں، جبکہ آپ نے فرمایا کہ کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کی بنسبت بیٹھ کر نماز پڑھنے سے آدھا ثواب ملتا ہے، تو آپ خود بیٹھ کر نماز پڑھ رہے ہیں۔ تو اس وقت پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بات ارشاد فرمائی، یہ مشکات شریف پہلی جلد صفحہ نمبر 111 کے اوپر موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اجل، ہاں میں نے کہا، وَلَكِنِّي لَسْتُ كَأَحَدٍ مِّنكُمْ، لیکن میں تم میں سے کسی ایک کی طرح نہیں ہوں، میں تمہاری مثل نہیں ہوں۔ اور بارہا مختلف روایات کے اندر لست مثلکم کے الفاظ ہیں، لست کا حیاتکم کے الفاظ ہیں۔ صحیح مسلم کے اندر کہا گیا کہ میں تمہاری طرح نہیں ہوں، میں تمہاری مثل نہیں ہوں۔ تو یہ احادیث کے اندر یہ بات موجود ہے، تو عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ محض یہ بہتان ترازی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم بشر نہیں مانتے، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت کے الیاذ باللہ منکر ہیں۔ ہم آپ کو نور بھی مانتے ہیں اور آپ کو بشر بھی مانتے ہیں، لیکن بے مثل بشر مانتے ہیں اور بے نظیر بشر مانتے ہیں، با کمال بشر مانتے ہیں۔ تیسری بات اس صاحب نے یہ کہی، اور یہ عجیب تر بات ہے، پچھلی دو باتوں سے بھی عجیب تر بات ہے۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ اگر اللہ تعالیٰ کی اجازت کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے اختیارات کے ساتھ وہ یہ مانتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بگڑی بنا سکتے ہیں، تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے، وہ اہل کفر کے اندر داخل ہے۔ اب یہاں چلو پچھلے جو دو باتیں کہی گئیں ان کے اندر تو ایک بہتان ترازی تھی، یا اپنی طرف سے ایک غلط بات کی گئی اور غلط بات ہمارے سر کے اوپر تھوپنے کی کوشش کی گئی، لیکن یہ جو بات ہے یہ بڑی خطرناک بات ہے۔ کہا کہ اللہ تعالیٰ کے اختیارات کے ساتھ آپ کو اگر کوئی بگڑی بنانے والا مانتا ہے تو وہ بھی دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ اللہ تعالیٰ کے اختیار کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بگڑی بنانے والا ماننا یہ تو قرآن و حدیث کے اندر موجود ہے، اور اگر کوئی مانتا ہے تو اس کو دائرہ اسلام سے خارج کرنا در حقیقت ان آیات بینات کا انکار کرنا ہے۔ یہ ہے قرآن پاک میرے پاس، اور سورۃ آل عمران ہے، اور سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 49 ہے۔ اس کے اندر حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی خصوصیات کو بیان کیا گیا ہے۔ ان کی خصوصیات میں یہ بیان کیا گیا فَأَنفُخُ فِيهِ وَيَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِ اللَّهِ، تو انہوں نے کہا کہ میں پرندوں کے اندر پھونکتا ہوں تو وہ اللہ تعالیٰ کے اذن سے اڑ جاتے ہیں۔ وَأُبْرِئُ الْأَكْمَحَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَىٰ بِإِذْنِ اللَّهِ، اب وہ اندھوں کو شفا بخش رہے ہیں، برس کے مریضوں کو شفا بخش رہے ہیں، جذام کے مریضوں کو شفا دے رہے ہیں، اور مردوں کو زندہ کر رہے ہیں۔ اب اتنے زیادہ اختیارات دیے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں کو، اور بات قرآن سے ثابت ہے اور اللہ تعالیٰ کے اذن اور اجازت کے ساتھ ثابت ہے، رب تعالیٰ کے دیے ہوئے اختیارات کے ساتھ ثابت ہے، اور ان کے لیے جو میرے آقا کی بشارت دینے آئے، تو جن کی بشارت دی پھر ان کے عظمت اور ان کا کمال کیا ہوگا۔ اور یہ میرے پاس سورۃ توبہ ہے، اور سورۃ توبہ کی آیت نمبر 59 ہے۔ اس کے اندر فرمایا وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ، اے کاش کہ وہ راضی ہو جاتے اس کے اوپر جو اللہ نے عطا کیا اور جو اللہ کے رسول نے عطا کیا۔ قرآن نے کہا کہ اللہ کے رسول بھی عطا فرمانے والے ہیں، اور اگلے الفاظ ہیں سورۃ توبہ کی ہی آیت نمبر 74 کے اندر ارشاد فرمایا گیا أَغْنَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ، ان کو غنی کر دیا اللہ نے اور اس کے رسول نے، جس طرح اللہ نے غنی کر دیا اسی طرح اللہ کے رسول نے غنی کر دیا۔ یہ قرآن پاک کے لفظ موجود ہیں۔ اسی طرح سورۃ مریم ہے 16ویں پارے کے اندر، اس کے اندر حضرت مریم
सलाम अलैहा के पास जब हजरत जिब्रील अमीन आते हैं तो उन्होंने क्या लफ्ज बोले थे, इन्नमा अना रसूल रब्बिक लिअहब लक गुलामन ज़किया, सूरत मरियम की आयत नंबर 19 है। फरमाया इन्नमा अना रसूल रब्बिक, मैं तेरे रब का भेजा हुआ कासिद हूँ, लिअहब लक गुलामन ज़किया, ताकि तुझे पाकीज़ा बेटा अता करूं। अल्लाह का भेजा हुआ कासिद ताकि पकीज़ा बेटा अता करूं। तो ये अल्लाह का भेजा हुआ कासिद अगर जिब्रील अमीन हो रब ताला की तरफ से अता करदा इख्तियारात के साथ, तो वो कह रहा है कि मैं बेटा अता करूं। तो अगर नबियों के इमाम हूं और उनको अल्लाह ताला इख्तियारात अता फरमाए और उन इख्तियारात को मानने वाले को दायरा इस्लाम से खारिज कहा जाए, तो ये कहां की इंसाफमंदी है। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें तअस्सुब की ऐनक उतार कर कुरान और हदीस को पढ़ने की तौफीक अता फरमाए।